अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आखिर कब तक। मैं हूं आपका मेज़बान रिजवान बट्टू। नाज़रीन, आप बात करेंगे आज़ाद कश्मीर और जम्मू कश्मीर की सियासी, समाजी और इंसानी हकूक़ की, और बात करेंगे जो आने वाले दिनों में एहतजाज की भी कॉल दी गई है, उसी पे बात करेंगे। मैं अपना पैनल का तारुफ करवाता हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं मारिया इकबाल तराना साहब, पाकिस्तान पीपल पार्टी आज़ाद कश्मीर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। साथ ही मौजूद हैं सैयद मंजूर शाह, हुर्रियत रहनुमा। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। साथ मौजूद हैं नबीला अरशाद साहबा, एडवोकेट हैं। इसके अलावा चेयरपर्सन है जम्मू कश्मीर डेमोक्रेटिक पार्टी। अस्सलाम वालेकुम। मैं गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करता हूँ कि आप समझते हैं कि आज़ाद कश्मीर और मकबूजा कश्मीर का बयानिया एक जैसा है या मुख्तलिफ है? देखिए जी, बात ये है कि जब आप आज़ाद कश्मीर और मकबूजा कश्मीर का कंपैरिजन करते हैं ना, बिकॉज आई वाज बोर्न एंड रेज्ड इन आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर, और हमारे जो रिश्तेदारियां ताल्लुकदारियां वो मकबूजा कश्मीर में भी रही, और कश्मीर की जो मूवमेंट थी उसके अंदर हमारे बड़ों की भी इन्वॉल्वमेंट उस तरह से रही, देखते रहे, बचपन से उन चीज़ों को समझा। तो जब लोग मुझसे आज़ाद कश्मीर और मकबूजा कश्मीर का कंपैरिजन मांगते थे ना, तो मैं उनको कहती थी कि आप सिर्फ ये देख लीजिए कि आपका कॉन्स्टिट्यूशन आपको क्या कहता है। आपके यहाँ क्या ऐसे काले कवानीन जो है वो आर्म फोर्स पावर सेफ्टी एक्ट, पब्लिक सेफ्टी एक्ट, टाडा और पोटा जैसे आज़ाद कश्मीर में कभी नाफिज हुए? कभी भी नहीं हुए। तो मकबूजा कश्मीर को एक आप कह सकते हैं कि ऑल दैट लाइफ इट स्टेड एज अ कंसंट्रेशन कैंप। बहुत दुनिया के दानिश्वरों, किताबें लिखने वालों और बहुत सारे लोगों ने उसको विजिट किया, बड़ी डॉक्यूमेंट्रीज बनी। उनकी एक ही बात होती थी कि वी आर एंटरिंग इनटू लिविंग कंसंट्रेशन कैंप विच इज बीइंग नोन एज अ हेवन टू द आउटर वर्ल्ड। बट जैसे ही आप उसके अंदर एंटर होते हैं तो फिजा भी सोगवार, जो कत्लो गारत। श्रीनगर मकबूजा कश्मीर के अंदर जाने का जब मौका मिला तो उस वक्त जो लाखों नौजवानों की वहां पे कब्रें थी, ताहद नजर तक कब्रिस्तान थे, वो इस चीज की गवाही देते थे कि हिंदुस्तान ने मकबूजा कश्मीर के लोगों के ऊपर किस किस्म के जुल्म के पहाड़ तोड़े। तो जहाँ सियासी बयानिए की बात करते हैं और हालात के तनाजर में दोनों रियासतों का एक आपने कहा कि आप उसको बयान करें, तो मेरा ख्याल है कि मकबूजा कश्मीर से वापस आने के बाद मुझे अपना आज़ाद कश्मीर बहुत अच्छा लगा। मैंने उस वक्त वापस आके शुक्र अदा किया कि हम एक ऐसी जगह में पले बड़े जहाँ पे आज़ादी राय, आज़ादी जो फ्रीडम ऑफ स्पीच, एक्सप्रेशन और असेंबली है उसका इख्तियार भी है हमें, और उस तरह की ह्यूमन राइट्स वायलेशंस भी हमने अपनी मंजूर साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ। जिस तरह अब आलिया जो है एहतजाज की कॉल दी जा रही है, पुरअमन है, क्या सियासी जमातें इस मसले को हल करने के लिए आगे नहीं आ रही? क्योंकि आगे कॉल दी गई फिर तो मसला आगे बढ़ेगा। तो क्या आप समझते नहीं कि सियासी जमातों को ये मसले की तरफ, हल की तरफ जाना चाहिए? आज़ाद कश्मीर में जो इस वक्त आप सूरत हाल बता रहे हैं उसके मुताबिक ये है कि अगर वहाँ आज़ाद कश्मीर की मुख्तलिफ पार्टीज़ जो कि ज़्यादातर पाकिस्तान की सियासी पार्टीज़ की नुमाइंदगी है वहाँ, अगर वो चाहें तो मसाइल को हल कर सकते हैं, वो लोगों को लाकर मेज़ पर बिठा सकते हैं। सारी चीज़ें अगर पाकिस्तान ने ही हल करनी है तो फिर आज़ाद कश्मीर की हुकूमत तो लायानी बन जाती है। अब अगर आज़ाद कश्मीर की हुकूमत का कोई इख्तियार है तो वो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत आए और उनको साथ बिठाए, जैसे पहले उन्होंने मुज़ाकरात के ज़रिए से बिजली सस्ती कर दी और फिर वो आटा भी उनको सस्ता कर दिया, उस रेट पे पूरे पाकिस्तान में कहीं कुछ नहीं मिलता। अभी भी वो कर सकते हैं, अभी क्यों देर करते हैं? अभी वो क्यों 29 तारीख की काल का डेडलाइन का इंतजार कर रहे हैं? क्या पहले मुज़ाकरात नहीं हो सकते? दोनों को, आज़ाद कश्मीर की हुकूमत को, आज़ाद कश्मीर के जितने भी सियासतदान हैं, सियासी पार्टीज़ हैं, खास तौर पर पार्लिमानी पार्टीज और पाकिस्तान की पार्टीज, पॉलिटिकल पार्टीज जिनकी नुमाइंदगी बेशतर आज़ाद कश्मीर में हो रही है, उन्हें लोगों को मुज़ाकरात के लिए लाना चाहिए, मुज़ाकरात पे बिठाना चाहिए और मसाइल को हल करना चाहिए। देखिए यही फ़र्क है मकबूजा कश्मीर में और यहाँ। वहाँ हम मुज़ाकरात के लिए कह देते हैं, वहाँ हम जलसा जुलूस नहीं कर सकते, जैसे कि मारिया ने कहा, हम जलसा जुलूस नहीं कर सकते, इज़हार राय वहाँ नहीं है, वहाँ राइट टू असेंबली नहीं है, वहाँ तो इवन राइट टू जस्टिस नहीं है, ठीक है। और यहाँ तो ऐसी सूरत हाल नहीं है, यहाँ तो डायलॉग के जरिए से आपने पहले दबाव डाला और डायलॉग की मेज पर बैठे और चीज़ें आपको मिल गई, आज भी बैठे। जी मैडम नबीला, मैं आपकी तरफ आता हूँ क्योंकि आप एक सियासी पार्टी की चेयरपर्सन भी हैं। इन मामला को आप सियासी तौर पे उधर ही हल करने चाहिए क्योंकि वहाँ हुकूमत मौजूद है, सारी चीज़ें मौजूद है, और ये हमेशा ही होता है जो वहाँ हुकूमत होती है वही मसाइल को हल करे। आप वफाक से वो मसाइल तो हल की तरफ जाएंगे तो और चीज़ें बढ़ेंगी, इसके बारे में क्या कहें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
جی بالکل آپ کی بات درست ہے کہ جو سیاسی جماعتوں کو یا پھر اس وقت کی جو حکومت ہے یا حکومت وقت کوئی بھی ہو تو وہ اس کا کام ہی یہی ہے کہ عوام کے مسائل کو ایڈریس کرے اور ان کے مسائل کا حل جو ہے وہ پیش کرے اور عوام کو مطمئن کرے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ آزاد کشمیر کا جو خطہ ہے یہ تحریک آزادی کشمیر کا بیس کیمپ جو اس کی فرسٹ پرائیورٹی ہے، بیسک اور پرائم جو رسپانسبلٹی ہے وہ یہ ہے کہ مقبوضہ کشمیر کی آزادی کے لیے یہاں سے ہو کہ ہم نے کیا کردار ادا کرنا ہے. جبکہ سیکنڈری جو مسائل ہیں وہ یہ ہیں کہ وہاں کے انفراسٹرکچر، وہاں کی ہیلتھ، وہاں کا روزگار، وہاں کے دیگر جو بنیادی مسائل ہیں ان کے لیے آزاد کشمیر کا جو یہ جو سٹرکچر ہے، گورنمنٹ کا جو سٹرکچر ہے وہ جدوجہد کرے اور وہ لوگوں کے مسائل کو حل کرے. اب جہاں یہ موجودہ حکومت ہے اور یہ جو آپ کو ایک پروٹیسٹ عوامی سطح کے اوپر نظر آ رہا ہے اور ایک عوامی پریشر گروپ کے طور کے اوپر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جو ہے وہ نکلی ہے، اور کیا یہ بہتر نہ ہوتا جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر حکومت خود ان مسائل کا حل کرتی. لیکن ہم نے حکومت کا جو چہرہ دیکھا وہ یہ کہ حکومت جب یہ جو بھی حکومت ہے وہ آ کے اپنے مسائل، اپنے جو عوام کے وسائل ہیں ان کو اپنے مسائل کے حل کے لیے استعمال کرتے ہیں. آپ اسمبلی کے اندر لوگ آپ کو الیکٹ کر کے بھیجتے ہیں کہ آپ لوگوں کے مسائل کو حل کریں، وہاں آپ جاتے ہیں اپنی تنخواہوں میں اضافے، اپنی مراعات میں اضافے، اپنی جو ہے وہ لگژریز میں اضافے کے بل پاس کرتے ہیں. جبکہ اور پھر اس کے ساتھ آزاد کشمیر کا جو خطہ ہے اس کے اندر جب حکومتی سیٹ اپ آپ نے دیکھا کہ پچھلے 4 سال کے اندر 3 وزرائے اعظم تبدیل ہوئے، تو یہ وہ بنیادی مسائل ہیں جو بہت ہی ڈیپ روٹیڈ ہو گئے ہیں عام آدمی کی نظر میں، اور جو عام نوجوان ہے، جو آزاد کشمیر کی ینگ جنریشن ہے وہ اس سے خائف ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں انہیں ہم سے کوئی سروکار نہیں، جو انہیں ہمارے مسائل سے کوئی سروکار نہیں. اور پھر یہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے حکومت کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات کیے، جیسے انہوں نے کہا کہ پہلے انہوں نے بجلی اور آٹے کی اس میں قیمتوں میں کمی کی، اب اس کے بعد انہوں نے ایک چارٹر آف جو ڈیمانڈز تھا وہ ان کے ساتھ بیٹھ کے ان کے ساتھ ایگری کیا اور اسے کہا کہ ہم سپٹمبر میں یا نومبر میں یا جو بھی انہوں نے ڈیٹ دی کہ اس کے اندر ہم اس کو امپلیمنٹ کریں گے. جی ماریہ اقبال صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں. میم نے بڑا وضاحت کے بریف کیا. آزاد کشمیر میں خواتین اور نوجوان کو مکمل سیاسی مواقع حاصل ہے کیونکہ آپ اس پہ گہری نظر رکھتی ہیں. جی بالکل. ایک تو میں سب سے پہلے یہ کہنا چاہوں گی کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ ٹھیک ہے ابھی میں اپنی جو آواز ہے وہ جو آپ نے مجھے بلایا میں پیپلز پارٹی کے اس سے ہوں، مگر مجھے یہ لگتا ہے ہم نے ایز اے نیشن جو ہے نا اپنے آپ کو سیاست، مذہب اور بہت ساری چیزوں میں ڈیوائڈ کر کے نا ہم ایز اے نیشن کہیں نہ کہیں فیل ہو گئے ہیں. کیونکہ کہیں پر بھی میرا نہیں خیال ہے کہ اگر میری کوئی اوپینین جو ہے وہ اس طرح کی ہوگی جو باقی لوگوں سے ڈیفر کرتی ہوگی، وہاں پہ کہیں مجھے میرا نہیں خیال ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب سنیں گے نہیں، یا کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی کا جو لیڈر ہے. آپ کو میرے خیال سے بحیثیت سیاسی ورکر اور بحیثیت انسان جو ہے وہ اسی مدعے کے اوپر بات کرنی چاہیے جو آپ آن گراؤنڈ دیکھتے ہیں. تو جہاں تک آزاد جموں اینڈ کشمیر کی بات ہے، اٹس ویری انفارچونیٹ کیونکہ ہماری اس وقت 66% آف پاپولیشن از بٹوین 18 to 36. تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ جس ریاست کی جو آبادی ہے 66% وہ نوجوانوں پہ مشتمل ہے. ان جو ہمارے اس وقت لوگ بیٹھے ہیں، ہمارے جو نمائندے ہیں اسمبلی میں، ان سے میرا خیال ہے کہ سب سے باری باری جو ہے نا وہ آپ کو سالانہ ایک رپورٹ لینی چاہیے کہ 66% جو پاپولیشن ینگ لوگوں کے اوپر ہے ان کے اوپر آپ نے پالیسیز کیا مرتب دی. ٹھیک ہے، تو اب جہاں تک ہمارے آٹے اور بجلی کی بات تھی وہ مذاکرات سے حل ہو گئی. ٹھیک ہے، اس کے بعد جب ہم نے باتیں کرنا شروع کی کہ ہم نے کچھ ایسے انٹرسٹ شو کیے جس میں مہاجرین کی نشستیں ختم کرنی تھیں اور یہ تھا، میرا نہیں خیال ہے کہ اس کو عام بندے کے انٹرسٹ کی وہ بات ہے. عام بندے کے انٹرسٹ کی بات اس لیے نہیں ہے کہ آپ کی اس وقت سیاسی طور پر بھی آپ دیکھیں نوجوان اس وقت بہت ڈس اپوائنٹڈ ہیں کیونکہ کسی بھی پلیٹ فارم کے اوپر وہی موروثی سیاست سے تعلق رکھنے والے جو لوگ بار بار آ رہے ہیں، پولیٹیکل پارٹیز کے چہرے اور ٹوپیاں بدل بدل کے، ٹھیک ہے، ان کو مواقع دیے جا رہے ہیں.
پر وہ جو نوجوان جو محنت کرتا ہے، 16 سال کی پڑھائی کرتا ہے، جس کو چاہے وہ پنچ کے کسی بہت دور افتادہ جگہ سے ہو، حویلی، فارورڈ کوہوٹا، عباس پور یا نیلم ویلی یا جیلم ویلی لیپا سے ہو یا نکیال سے ہو، میرا نہیں خیال ہے کہ ان کے اوپر اتنی زیادہ انویسٹمنٹ کی جاتی ہے ان کو کسی اچھے انسٹیٹیوٹ تک پہنچاتے ہوئے، اور اس کے بعد جب وہ اف دے ریٹرن بیک ٹو دیئر اون ہوم ٹاؤنز تو ان کے پاس اپرچونٹیز وہاں پہ کیا ہوتی ہیں، سوائے یہ کہ آپ نے جو وہاں پر پہلے سے لوگ سیاست کر رہے ہیں، اگر آپ ان کے ساتھ سیاسی نعرے نہیں لگائیں گے تو آپ سائڈ لائن کر دیے جائیں گے. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو ساری چیزیں جو بار بار ہم ایکسپیکٹ کریں گے جی پاکستان کی انٹرفیئرنس، وفاق یہ کرے وہ کرے، ایکچولی سب سے بڑا گلہ بینگ جو ریاستی باشندہ میرا اپنا ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنے آپ سے سوال کرنے چاہیے. جی بالکل. ہمیں پاکستان کو یا فلاں کو یا انٹرفیئرنس کو یا لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں، اسٹیبلشمنٹ ہے، پاکستان کی فیڈرل حکومت ہے، سینیٹرز ہیں، نیشنل اسمبلی، ہم بار بار کیوں ان سے پوچھتے ہیں؟ جی بالکل. جب آپ نے اپنا سسٹم اسٹیبلش کیا ہے، وائی ڈونٹ یو گو فار اے ڈائیلاگ؟ یو سٹ ود. آپ کتنی دفعہ دیکھا ہے آپ نے لوگوں کو، ان سارے سیاستدانوں کو کبھی نوجوانوں سے بیٹھے ہوئے ان کی بات تحمل سے سنتے ہوئے؟ بھائی یہ .com ایرا کا دور ہے، ٹیکنالوجی کا دور ہے، اس وقت ٹیکنالوجی پوری دنیا کے اوپر جو رول کر رہی ہے. اگلے 5 سال میں آپ کی یونیورسٹیز بند ہونے والی ہیں پوری شاہ جی میں آپ کی طرف آتا ہوں، جس طرح میم نے بڑا بریفلی، کیونکہ ایجوکیشن میں کشمیر سب سے آگے ہے، تو کیا نوجوان نسل کو نہیں آگے آنا چاہیے؟ کیونکہ میم نے بڑا وضاحت کے ساتھ، کیونکہ پیپل پارٹی سے انہوں نے تو کھل کے بات کی ہے کہ نوجوان نسل جو ہے اس کو آگے آئے اور وہ آگے لیڈ کریں. اس کے بارے میں دونوں جگہوں کی میں بات کروں گا کہ مقبوضہ کشمیر میں نوجوانوں کے آگے آنے کے راستے سارے بند ہیں. الیکشنز آپ نے دیکھ لی، الیکشنز میں وہی پرانے بوڑھے، پرانے چہرے، پرانی شراب نئی بوتلوں میں لا کر، مگر جب وہ کامیاب ہوئے تو پتہ چلا کہ وہ وہی ابو 60 ایج گروپ کے لوگ ہیں. سملرلی آزاد کشمیر میں جب آپ آئے تو جیسے بھی ماریو نے بتایا 66% لوگ جو ہیں آزاد کشمیر کی آبادی ہے وہ نوجوانوں پر مشتمل ہے، اور نوجوانوں کی نمائندگی اس ایج گروپ سے نظر نہیں آ رہی. اور پڑھے لکھے نوجوان، بالکل پڑھے لکھے نوجوان، مگر اس ایج گروپ میں جو الیکٹڈ نمائندگی ہے وہ نظر نہیں آ رہی. اور اگر آ بھی گئے کہیں کوئی نوجوان آیا بھی ہے تو وہ شاید شاذ و نادر ہی لوکل باڈیز کی حد تک نظر آ رہا ہے. لوکل باڈیز میں وہ نوجوانوں نے پارٹیسپیٹ کیا تو کافی لوگ کامیاب ہو گئے. تو نوجوانوں کو آزاد کشمیر میں مین اسمبلی کانسٹیٹوئنسیز کے لیے کانٹیسٹ کرنا چاہیے، آگے آنا چاہیے. انہیں کوئی اپنے گھر سے نکال کے اسمبلی کے ایوان تک نہیں لائے گا، انہیں خود ہی آگے بڑھنا پڑے گا. اور جب وہ اس وقت جیسے وہاں ایک سول رائٹس کی تحریک چلا رہے ہیں، اس میں وہ نوجوان ہی زیادہ تر شامل ہیں. اب وہ اس میں جب شامل ہو سکتے ہیں تو کل وہ پولیٹیکل جو کنٹسٹنسی ہے تو اس میں کیوں نہیں آئیں گے؟ اس مقابلے میں بھی آئے، انہیں خود آنا پڑے گا. اب وہ یہ سمجھیں کہ بھئی اب ہمیں کوئی نامنیٹ کرے گا، کوئی ہمیں گھر سے اٹھا کر لائے گا، اس طرح نہیں ہوتا. پولیٹیکل پارٹیز ایز کمپیئر ٹو انڈیا اینڈ انڈین آکوپائڈ کشمیر، آزاد کشمیر میں بہت لینینٹ ہے، بہت لبرٹی ہے، بہت مواقع ہیں نوجوانوں کو خود انہیں کیش کرنے کے لیے آنا چاہیے آگے. اچھا میم میں آپ کی طرف آتا ہوں. جس طرح کشمیر میں دیکھا جائے تو نوجوان نسل بھی ہے، اس کے علاوہ ہماری سب جو ہیں گورنمنٹ ہے جیسا پیپل پارٹی اور نون لیگ، ان کی بھی وہاں اکثریت ہے. تو اس کو مزید چینج نہیں کرنا چاہیے آنے والی نسل کے لیے، چیزوں کے لیے؟ اور اب دیکھا جائے تو کشمیر کا ایشو انٹرنیشنل سطح پہ ٹرمپ نے خود اٹھایا ہے، تو اس کا فائدہ اٹھاتے ہی آگے بڑھنا نہیں چاہیے؟ ہماری نوجوان نسل کے پاس ٹول بھی ہے، چیزیں بھی، کام کرنے کی صلاحیت بھی ہے. جی بالکل، ہر وقت کے تقاضے پورے کرنے چاہیے. کوئی بھی سیاسی جماعت ہو یا کوئی ادارہ ہو یا کوئی ملک ہو یا کوئی ریاست ہو، اس کا جو کوئی کوڈ آف کنڈکٹ ہے اس کو ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. اور دنیا میں جو تبدیلیاں ہو رہی ہیں، دنیا میں جیسے آئی ٹی بہت زیادہ جو ہے وہ اس کا دور ہے اور آپ اس کے بغیر چل نہیں سکتے. تو اب یہ ہمارے ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم جو بزرگ سیاستدان ہیں یا سینئر سیاستدان ہیں ہم ان کو ٹوٹلی ایلیمینیٹ کر دیں یا انہیں بالکل اس نظام سے اٹھا کے باہر پھینک دے. ٹھیک ہے، ان کا اپنا ایک تجربہ ہے، ان کی ایک اپنی رائے ہے، ان کی ایک اپنی سوچ ہے، ان کا ایک کردار ہے، اس کو ساتھ لیتے ہوئے بالکل نوجوان لوگوں کو جو ہے وہ اپرچونیٹیز ملنی چاہیے، اور وہ اپرچونیٹیز ہیں. لیکن یہ جو سیاسی جماعتوں جن کا آپ نے ذکر کیا، انہوں نے قدغن لگائے رکھا ان نوجوانوں کو آگے بڑھنے کے لیے. انہوں نے کوئی سیاسی تربیت نہیں کی، اس کا کام نہیں کیا، اور وہ یہی دادا پوتا آگے بیٹا اور پھر نسل در نسل جو ہے وہ سیاست جو ہے وہ ان کے
घरों की लोंडी के तौर के ऊपर आज तक चलती रही। अब जो नौजवान है, जैसे आपने कहा कि अब नौजवानों को कोई नहीं कहेगा कि आप उठ के आए, अब नौजवान खुद सवाल करता है। जी बिल्कुल ऐसे। ये जो आपके पास ये जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, ये जो मोबाइल है, छोटा सा जो स्मार्टफोन है, इससे आप पूरी दुनिया के साथ कनेक्टेड हैं। आपका दूर अफ्तादा इलाके के अंदर रहने वाला बच्चा देख रहा है कि दुनिया के अंदर क्या तब्दीली रोनमा हो रही है। जब वो इस तब्दीली को देखता है तो उसको, जब वो अपने स्टेट के साथ देखता है, अपनी गवर्नमेंट को देखता है, अपने नुमाइंदों को देखता है, उनके किरदार देखता है, उनके मामलात देखता है, तो फिर वो डिसअपॉइंट होता है और फिर उसके अंदर ये गुस्सा होता है और उस गुस्से का इजहार वो सड़कों के ऊपर आके निकाल रहा है इसलिए। और यहाँ पे हुकूमत जो है, हुकूमत वक्त है, सियासी जो नुमाइंदे हैं, अब हमारे जो आज़ाद कश्मीर का जो इस वक्त सूरत हाल चल रही है, उसमें जो सीनियर सियासी लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि जी ये कौन होते हैं पूछने वाले। भाई यही वो लोग हैं जो आपके नारे लगाते हैं, आपको असेंबलीज़ के अंदर भेजते हैं, ये वही लोग हैं जो आपको वोट दे के आपके साथ चलते रहें, आपको प्रोटोकॉल देते रहें। तो ये जब अपने मसाइल की बात कर रहे हैं तो आप कह रहे हैं ये कौन लोग हैं, तो ये बिल्कुल ये रवैया नहीं होना चाहिए। आपको उनकी बात सुननी पड़ेगी और अगर उनकी बात दुरुस्त है तो उन्हें अपने मैनिफेस्टोज का हिस्सा बना के आपको उनके मसाइल को हल करना होगा। और अगर कहीं वो किसी गलती पे, जहाँ हम उनसे इख्तलाफ भी करते हैं ना, जम्मू कश्मीर डेमोक्रेटिक पार्टी ये समझती है, जो हम ये मुतालबा एक्शन कमेटी कर रही है, वो ये कह रही है कि जी 12 सीटें ख़त्म होनी चाहिए। ये कतई तौर पे दुरुस्त मुतालबा नहीं है। यहाँ ये कहा जाता था कि जी कश्मीर कौंसल जो है वो ख़त्म होनी चाहिए। भाई आप एक चीज़ बन गई, उसके खात्मे की नहीं, उसके अंदर रिफॉर्म्स लेके आए। अब 12 सीटें जो हैं वो ख़त्म नहीं हो सकती। आप अगर उनको ख़त्म कर देंगे तो फिर आपका मसला कश्मीर से क्या ताल्लुक है। तो 12 सीटें खात्मे की बात ना करें, आप ये कहें कि जितने हमारे रेफ्यूजीज़ हैं उनकी जितनी पॉपुलेशन है उसके मुतनासिब नुमाइंदगी होनी चाहिए और वो देखें कि उसमें कितनी सीटें उनके लिए होनी चाहिए, उसके ऊपर बात की जाए। जब आप एक चीज़ मुकम्मल कहते हैं कि ये ख़त्म होनी चाहिए, तो ये पता नहीं अजीब एक फिनोमेना है कि आप लोग ऐसे इदारे, ऐसे जो डेवलपमेंट्स हैं उनके लिए साल हा साल मेहनत करके कोशिश करके बनाते हैं और हम कहते हैं जी ख़त्म कर दें। अच्छा मैम, जिस तरह अभी एहतजाज की कॉल दी गई है, ये जो कॉल है, क्योंकि कुछ लोग तो उस पर इल्ज़ाम भी लगा रहे हैं कि ये काज कुछ और है, क्या हम समझते हैं कि एज ए सियासी वर्कर भी आप ये इस जो और समझ रहे हैं ना भी ये काज किसी और तब्दीली की या कोई और किसी मुल्क की, तो इसको बेहतर करने के लिए कुछ चीजें, ये बहुत पुरानी बातें हो गई। जी हम कहें कि फलां मुल्क इन्वॉल्व हो जी गया, बिल्कुल फलां हो बिल्कुल गया। बिल्कुल। देखिए हमारे लोगों के अंदर फ्रस्ट्रेशन तो है। मुझे सिर्फ ये बताएं कि कितने ही लोग जाके उनके पास बैठे होंगे, कितने ही लोगों ने उनसे पूछा होगा, जिन लोगों ने अपने 6-6 बच्चों और 8-8 बच्चों को बड़ी मुश्किलों से लाइन ऑफ कंट्रोल से बड़े बड़े पाकिस्तानी इंस्टीट्यूशंस में या कहीं पे भी भेजा होगा, वापस आके वो सवाल तो करेंगे ना। बच्चा पूछेगा भाई मैं पूरी जिंदगी करता रहा, या जो बंदा जो है वो पूरी जिंदगी गल्फ में या दियारे गैर में गुजारता है सिर्फ एक मकान बनाने के लिए, और लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर हर वक्त झड़पों में उसका मकान चला जाता है, ना वो अपने बच्चों को बड़ा होता देखता है, ना वो अपने माँ बाप के जनाजों में आता है, ना वो किसी और खुशी गमी में आता है। तो ये वो सारी चीजें, वही बच्चा जो बड़ा होता है पूरी जिंदगी अपने वालिद को मेहनत करते दियारे गैर में और आगे पीछे कोई अपॉर्चुनिटीज नहीं तलाश की, और उसी से वो पढ़ा, वो उसी से पढ़ लिख के जब बाशऊर हुआ तो उसको सवाल आया कि भाई ऐसा कैसे, मेरे दादे की जिंदगी कुछ और थी, मेरे बाप की जिंदगी कुछ और थी, मेरी जिंदगी तो ऐसी नहीं होनी चाहिए। तो आप उस बच्चे को तो सेटिस्फाई करें ना, और ऊपर से वो आपकी पॉपुलेशन का भी इतना बड़ा हिस्सा है। तो बात ये है कि या फिर तो आपके पास कोई अपॉर्चुनिटीज हो, या फिर तो आपने कोई मंसूबा, जैसे मैंने पहले सवाल के जवाब में कहा था कि हर कॉन्स्टिट्यूएंसी के जो नुमाइंदे हैं उनसे ये पूछना चाहिए कि 4 साल 5 साल जब बैठे हो तो तुमने नौजवानों के लिए क्या पॉलिसीज बनाई हैं, या फिर तो तुम तीसरी दफा या 6ठी दफा या 7वीं दफा असेंबली में आए हो, तो उन 35 सालों का और 30 सालों का भी हिसाब दो कि वहां पे नौजवानों की नुमाइंदगी का था। लोकल बॉडीज इलेक्शन करवाना बड़ा आसान काम था, आपको बड़ा बजट आया, उसका आपने फायदा उठाया, आप वो देखिए। उसके बाद लोकल बॉडीज के जो नुमाइंदे हैं कभी जाके उनसे भी पूछिए कि क्या आपको सिर्फ बना दिया गया था, क्या आपको इख्तियारात दिए गए थे। देखिए बहुत सारी जो चीजें ना वो हमारे सिस्टम में एक्चुअली लूप होल्स बहुत ज्यादा है। मैंने जैसे पहले भी आपको कहा कि एक्चुअली गलती हमसे शुरू होती है और गलती हम पे ही खत्म होती है। वी डोंट बिलीव इन डायलॉग, वी डोंट, मैं अगर आज कोई मेरा कोई मसला होगा मैं उसको फौरन ना की तरफ लेके जाऊंगी। मैं नहीं कहूंगी कि शाह साहब से या नबीला जी के साथ बैठ के डायलॉग से हल करूं। हमेशा जिंदगी में अगर आपकी जंगें भी हो रही होती है ना किसी किस्म की, उसमें भी बायलैटरल डायलॉग्स चल रहे होते हैं। कभी
ایسا نہیں ہوتا ہے کہ ایک جنگ چل رہی ہے اور پیچھے جو ہے نا وہ بائیلیٹرل ڈائلاگس نہیں ہو رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس وقت اگر آپ نے ان نوجوانوں کو, ان تحریکوں کو آپ نے ایڈریس کرنا ہے اچھے طریقے سے, کیونکہ مجھے اس وقت یہ لگتا ہے کہ جو حل کرنے والے لوگ تھے جن کی ذمہ داری لگا دی گئی, یہ ان کے بس کی بات نہیں رہی ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ وفاق, ہاں نہیں وفاق کا نہیں میں کہہ رہی, میں نے آپ کو کہا ہماری اپنی ریاست سے غلطی, ہماری اپنی غلطی ہے, ہم سے شروع ہوتی ہے اور ہم پہ ہی ختم ہوتی ہے. اس میں نہ وفاق کا کوئی رول ہے, نہ پاکستان کا کوئی رول ہے. آئی ایم سو تھینکفل ٹو گورنمنٹ آف پاکستان, جنہوں نے ہمیشہ جب بھی وہ موومنٹ وہاں سے پڑی, جس کا احساس اس وقت نہیں کیا گیا, انٹرفیئرنس کی فوراً میاں شہباز شریف صاحب نے بھی اس کو ایڈریس کیا ایک بڑا پیکج دے کے, اس کے بعد زرداری صاحب نے بھی اس میں پرسنل انٹرسٹ لیا. تو وفاق سے ہمیں کوئی ایسی گلہ شکوہ نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ اس وقت ہمیں اپنا سسٹم اپنے آپ کو دیکھنے کی ضرورت ہے, ریاست کی طرف. جی میم ابھی بریک کا ٹائم ہے. جی ناظرین بریک چلتے ہیں, تو بریک سے واپس آتے ہیں تو گفتگو کو یہیں سے سٹارٹ کرتے ہیں.